अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम सैर करेंगे यूरोप के एक खूबसूरत और हाल ही में वजूद में आने वाले मुल्क की। ये एक ऐसा मुल्क है जिसका कोई सरकारी मज़हब नहीं। दुनिया का सबसे छोटा कैथीड्रल इस मुल्क में मौजूद है। इस मुल्क के रहने वाले दुनिया के लंबे तरीन लोग हैं। ये मुल्क इतना खूबसूरत है कि हर साल इसकी आबादी से भी 3 गुना ज़्यादा सियाह यहाँ का सफ़र करते हैं। यूरोप के इस छोटे से मुल्क का नाम है मोंटीनेग्रो। ये मुल्क सालाना तकरीबन 57,000 मैट्रिक टन सब्जियाँ पैदा करता है। मोंटीनेग्रो 2006 में सर्बिया से अलहदा होकर एक आज़ाद मुल्क बना। इस मुल्क की अहम सनतों में मैन्युफैक्चरिंग, कानकनी और तवानाई की पैदावार शामिल हैं। मोंटीनेग्रो खित्ता बल्कान का एक अहम मुल्क है जो साबिका यूगोस्लाविया का हिस्सा था। इस मुल्क का दारुल हुकूमत पोडगोरिका है। मोंटीनेग्रो की आबादी तकरीबन 6.5 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। ये मुल्क आलमी सतह पर आबादी के लिहाज से 169 नंबर पर आता है। ये मुल्क 13,810 स्क्वायर किलोमीटर पर फैला है। ये ज़मीनी रकबे के लिहाज से दुनिया का 160वां बड़ा मुल्क है। मोंटीनेग्रो में औसत इंसानी उम्र तकरीबन 76 साल पाई जाती है। इस मुल्क में शरह ख्वानदगी 99% है। शरह ख्वानदगी के लिहाज से ये मुल्क दुनिया में 44वें नंबर पर आता है। मोंटीनेग्रो उन चंद ममालिक में से एक था जिसने उस्मानी सल्तनत के खिलाफ काफ़ी ज़्यादा मुज़ाहमत की। पहली जंग अज़ीम के दौरान मोंटीनेग्रो ने ऑस्ट्रिया हंगरी सल्तनत के खिलाफ भरपूर लड़ाई और मुज़ाहमत की। मोंटीनेग्रो नाम का लफ्ज़ी मतलब है ब्लैक माउंटेन, जो इस मुल्क के नाहमवार पहाड़ी सिलसिले की वजह से रखा गया। इस मुल्क का तकरीबन 60% इलाका पहाड़ों से घिरा है और कुछ चोटियाँ 8,200 फुट से भी ज़्यादा बुलंद हैं। मोंटीनेग्रो की वादी में दुनिया की सबसे लंबी जिप लाइन मौजूद है। इस मुल्क की सरकारी ज़ुबान मोंटीनेग्रन है। ये ज़ुबान सर्बियन, क्रोएशियन और बोस्नियाई ज़ुबानों से मिलती जुलती है। ईसाईयत और इस्लाम इस मुल्क के बड़े मज़हब हैं। कुल आबादी के 75% ईसाई, 19% मुस्लिम और बाकी 9% में लादीन और गैर मज़हब इस मुल्क में रहते हैं। मोंटीनेग्रो में रहने वाले मुसलमान ज़्यादातर अल्बानवी नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं। मोंटीनेग्रो बार सिटी में 2000 साल पुराना जैतून का दरख्त मौजूद है और ये दुनिया के कदीम तरीन जैतून के दरख्तों में से एक है। मोंटीनेग्रो ने 2002 में यूरो को अपनी सरकारी करेंसी के तौर पर अपनाया, हालांकि ये यूरोपीय यूनियन का रुकन मुल्क नहीं। मोंटीनेग्रो 2017 में नेटो का 29वां रुकन मुल्क बना। एक छोटा मुल्क होने के बावजूद ये हैरत अंगेज़ तौर पर एक खूबसूरत मुल्क है। ये बुलंदोबाला पहाड़ों से लेकर बहरे एड्रियाटिक के कदीम साहिलों तक फैला है। इस छोटे से मुल्क में 117 साहिल मौजूद हैं जिनकी कुल लंबाई तकरीबन 293 किलोमीटर बनती है। मोंटीनेग्रो यूरोप में साल में सबसे ज़्यादा सूरज नज़र आता है और यहाँ हर साल तकरीबन 2700 घंटे सूरज निकलता है। सल्तनत उस्मानिया के ज़ेर असर रहने की वजह से इस मुल्क में इस्लामी और क्रिश्चियन रवायात का मिला जुला असर पाया जाता है। यहाँ पर दुनिया का सबसे छोटा कैथीड्रल मौजूद है। ये कैथीड्रल इतना छोटा है कि इसमें एक वक्त में सिर्फ मुट्ठी भर लोग ही आ सकते हैं। ये दुनिया के उन चंद ममालिक में शुमार होता है जहाँ पर किसी किस्म का कोई मैकडोनल्ड का रेस्टोरेंट मौजूद नहीं। इस मुल्क में 3250 के करीब पौधों की अक़साम और 250 मुख्तलिफ अक़साम के परिंदे यहाँ पर पाए जाते हैं। यहाँ के रिहायशी दुनिया में सबसे ज़्यादा सिगरेट पीते हैं और हर बालिग शहरी साल में तकरीबन औसतन 2000 सिगरेट पी जाता है। यहाँ पर एक ऐसा शहर है जहाँ पर 5 ज़ुबानें बोली जाती हैं, जिनमें मोंटीनेग्रिन, सर्बियन, क्रोएशियन, बोस्नियाई और अतालवी शामिल हैं। अपने शानदार साहिलों के बावजूद मोंटीनेग्रो की साहिली पट्टी सिर्फ 293 किलोमीटर लंबी है। इस मुल्क के साहिल दुनिया के खूबसूरत तरीन साहिल हैं। मोंटीनेग्रो में शुट्राकेचा नामी एक रवायती खेल खेला जाता है जिसमें भारी पत्थर उठाकर दूर फेंका जाता है। ये खेल कदीम यूनानी खेलों से भी पुराना माना जाता है। 21 मई को मोंटीनेग्रो के यौम आज़ादी के तौर पर मनाया जाता है, जो कि 2006 में सर्बिया से अलहदगी के बाद मनाया जाता है। मोंटीनेग्रो की आबादी 6 लाख अफराद के लगभग है, लेकिन सालाना 20 लाख से ज़्यादा सियाह इस मुल्क का सफ़र करते हैं। मोंटीनेग्रो के एक कौमी पार्क में 18 से ज़्यादा बर्फ़ानी झीलें मौजूद हैं। 1910 से 1918 तक मोंटीनेग्रो बादशाह निकोला अव्वल के तहत एक अलग और आज़ाद सल्तनत थी। सर्बिया के साथ इलाक़ और बाद में यूगोस्लाविया बनाने के बाद ये आखिरी यूरोपीय सल्तनत थी जिसे ख़त्म कर दिया गया। दुनिया की कदीम तरीन खानकाहों में से एक आस्ट्रोग खानका, जो 1600 की दिहाई में एक चट्टान में बनाई गई थी, दुनिया में सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले ईसाई ज़ियारत गाहों में से एक है। 1920 की दिहाई में मोंटीनेग्रो के पास कोई हवाई अड्डा नहीं था, इसलिए हवाई जहाज़ बराह रास्त साहिल समंदर पर उतरते थे।
یہ دنیا کا وہ ملک ہے جہاں پر کسی قسم کا کوئی موٹر وے نیٹ ورک موجود نہیں۔ مونٹی نیگرو کے ساحل کے قریب 2400 سال پرانے یونانی جہاز کی باقیات ملی ہیں جو دنیا کے قدیم ترین بحری جہازوں میں سے ایک ہے۔ یہ ملک یورپ اور دنیا کے ان چند ممالک میں سے ایک ہے جسے ماحول دوست قرار دیا گیا ہے۔ اس ملک کے لوگوں کا شمار دنیا کے لمبے ترین لوگوں میں ہوتا ہے۔ مونٹی نیگرو کے ایک اوسط آدمی کا قد تقریباً 6 فٹ لمبا ہوتا ہے۔ ایک چھوٹا سا ملک ہونے کے باوجود اس ملک کی اپنی بحریہ ہے جو بحر ایڈریاٹک میں اس ملک کی حفاظت کرتی ہے۔ یہ ایک ایسا ملک ہے جہاں کے شہری پرانے دور میں بکرے کی کھال کو بطور کرنسی استعمال کرتے تھے۔ یہ لوگ تجارت اور ادائیگیوں کے سلسلے میں بکرے کی کھالیں استعمال کیا کرتے تھے۔ آج بھی گوٹ فارمنگ مونٹی نیگرو کی دیہی زندگی کا ایک اہم حصہ ہے۔ یہ یورپ کے ان ممالک میں شامل ہے جس نے حال ہی میں آزادی حاصل کی۔ اس ملک نے 2006 میں سربیا سے آزادی حاصل کی۔ امریکہ میں گرینڈ کینین کے بعد مونٹی نیگرو ٹارا کینین یورپ کی سب سے گہری وادیوں میں سے ایک ہے۔ اس وادی کی گہرائی 4265 فٹ تک ہے۔ رافٹنگ اور ایڈونچر سپورٹس کے شوقین افراد کے لیے یہ ایک ہاٹ سپاٹ ہے۔ چرچ آف سینٹ میری جھیل سکادر میں ایک چھوٹا سا مصنوعی جزیرے پر بنایا گیا ہے۔ یہ پانی پر تیرتا ہوا دکھائی دیتا ہے جس سے ایک دلکش منظر پیدا ہوتا ہے۔ مونٹی نیگرو میں 15ویں صدی میں ایک خاتون حکمران تھی جو قرون وسطیٰ کے یورپ کی چند خواتین حکمرانوں میں سے ایک تھی۔ اس ملک کے دارالحکومت پورٹ گوریکا کا نام تاریخ میں 7 بار تبدیل کیا گیا۔ یورپ کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک اولنچی 2500 سال پرانا ہے جو اسے یورپ کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک بناتا ہے۔ اس شہر کی بنیاد ایلیرین نے رکھی تھی اور بعد میں رومیوں، عثمانیوں اور دیگر نے اس پر حکومت کی۔ مونٹی نیگرو جسے سیاہ پہاڑ بھی کہا جاتا ہے بلکان کے خطے کا ایک چھوٹا سا ملک ہے، لیکن اس ملک کی تاریخ کافی لمبی ہے۔ مونٹی نیگرو کی تاریخ قدیم دور سے شروع ہوتی ہے اور یہ علاقہ رومن سلطنت کا حصہ تھا جہاں رومیوں نے قلعے اور سڑکیں تعمیر کیں۔ بعد میں بازنطینی سلطنت کے دور میں یہ علاقہ مذہبی اور تجارتی مرکز بن گیا۔ 6 صدی عیسوی میں سلاوک قبائل کی آمد نے اس خطے کو نئی شکل دی۔ 9ویں صدی میں اس خطے میں ڈوکلیچا نامی ریاست قائم ہوئی جو مونٹی نیگرو کی ابتدائی شکل تھی۔ 15ویں صدی میں عثمانی سلطنت نے بلکان پر حملہ کیا لیکن مونٹی نیگرو نے عثمانی حکومت کے خلاف مزاحمت کی اور کبھی مکمل طور پر فتح نہیں ہوا۔ یہاں کے پہاڑی قلعے عثمانیوں کے خلاف دفاع کا مرکز تھے۔ 1878 میں برلن کانگریس کے بعد مونٹی نیگرو کو بین الاقوامی سطح پر ایک ملک کے طور پر تسلیم کیا گیا۔ نکولس اول نے مونٹی نیگرو کو سلطنت بنایا۔ پہلی جنگ عظیم میں مونٹی نیگرو نے آسٹریا ہنگری کے خلاف بھرپور مزاحمت کی۔ 1918 میں مونٹی نیگرو یوگوسلاویا کا حصہ بنا۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد مونٹی نیگرو سوشلسٹ فیڈریشن کا حصہ بنا۔ 1992 میں یہ سربیا اور مونٹی نیگرو کے نام سے ایک فیڈریشن کا حصہ بنا۔ 21 مئی 2006 مونٹی نیگرو میں سربیا سے علیحدگی کا ریفرینڈم کروایا گیا اور یہ ایک آزاد ملک بن گیا۔ یہ واحد ملک ہے جس کے دارالحکومت میں ایک سرکاری انگور کا باغ ہے۔ یہ یورپ کے سب سے بڑے انگور کے باغوں میں سے ایک ہے جو مونٹی نیگرو کی مشہور شراب تیار کرتا ہے۔ مونٹی نیگرو میں ایک خفیہ بلیو غار ہے۔ یہ ایک چھپی ہوئی غار ہے جہاں قدرتی روشنی کی عکاسی کی وجہ سے پانی چمکدار اور نیلا ہوتا ہے۔ دوستو، آج کی ہماری یہ ویڈیو یورپ کے ایک چھوٹے سے ملک مونٹی نیگرو کے بارے میں تھی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، ٹویٹر اور واٹس ایپ پر شیئر کرنے کے علاوہ چینل پر نئے آنے والے سبھی دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ یوٹیوب پر ہمارے چینل فلائنگ ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ دیے گئے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ اللہ حافظ۔